बुलेटिन में खुशामदीद। शुक्रिया पाकिस्तान। इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए अमरीकी वफ्द कल पाकिस्तान पहुंचेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तस्दीक कर दी। ट्रूथ सोशल पर लिखा, हमारे नुमाइंदे कल मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। ईरान का आबनाए हुर्मुज़ बंद करने का फैसला मजहर का खेज है। अमरीकी नाकाबंदी पहले ही ये रास्ता बंद कर चुकी है। ईरान को यौमिया $50 करोड़ का नुकसान हो रहा है। अमरीका को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ईरान को मुनसिफाना और माकूल डील की पेशकश की है। डील से इनकार की सूरत में अमरीका ईरान के हर पावर प्लांट और हर पुल को तबाह कर देगा। शराफत का वक्त खत्म हो चुका, अब कोई नरमी नहीं करेंगे। ईरान जल्द और आसानी से घुटने टेक देगा। मुआहदा ना हुआ तो वो काम करेंगे जो गुज़श्ता 47 वर्षों में कोई और अमरीकी सदर न कर सका। अब ईरानी किलिंग मशीन को खत्म करने का वक्त आ गया है। ईरान ने गुज़श्ता रोज आबनाए हुर्मुज़ में जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की। ईरान ने फ्रांसीसी और बरतानवी जहाज को गोलियों का निशाना बनाया। अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद मुज़ाकरात का दूसरा दौर मंगल को होगा। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट का दावा। सोशल मीडिया पोस्ट में अमरीकी अखबार ने बताया, अमरीका और ईरान के दरमियान अमन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए अमरीकी सदर के खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर मुज़ाकरात के लिए कल इस्लामाबाद पहुंचेंगे। ईरान जंग का दायरा बढ़ाने का ख्वाह नहीं। किसी कौम को जौहरी हक से महरूम रखने वाले सदर ट्रंप होते कौन हैं? ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं, हमने कभी जंग शुरू नहीं की और ना ही करेंगे। ईरान ने सिर्फ अपना दिफा किया है। उन्होंने कहा, अमरीकी सदर कहते हैं ईरान को जौहरी हुकूक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन क्यों? ईरान का जुर्म क्या है? सदर पज़ेश्कियान ने कहा, ईरान अमन चाहता है। हमारा बुनियादी मौक़िफ़ खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और सलामती का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना है। दुश्मन अपने मकासद हासिल करने में नाकाम रहा। दुश्मन ने बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी की, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूलों और अस्पतालों पर हमले किए। हमारी तहजीब की तबाही और ईरान को पत्थर के जमाने में लौटाने के बयानात दुश्मन के अज़ाइम और मकासद को जाहिर करते हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से राब्ता। खित्ते और दुनिया में अमन और इस्तेहकाम के लिए मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात की जरूरत पर जोर। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने बताया, टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक किया। कहा, फौरी मसाइल के हल के लिए मुसलसल राब्ते नागुज़ीर हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान के दरमियान आज टेलीफोनिक राब्ते पर भी इत्तेफाक हुआ। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड इस्लामाबाद में होगा। अमरीका की एडवांस टीम नूर खान एयरबेस पहुंच गई। जुड़वा शहरों में सिक्योरिटी के कड़े पहरे, रेड जोन और तौसीर रेड जोन में गैर मुतल्लिका अफराद का दाखिला ममनू करार दे दिया गया। हैवी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट ताहुक्म सानी मुअत्तल। मेट्रो बस सर्विस पेम स्टेशन से पाक सेक्रेटेरिएट तक बंद कर दी गई। दिया गया है। मेट्रो बस सर्विस और पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी है। 20,000 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं। पंजाब पुलिस की इजाफी नफरी भी तलब कर ली गई है। सड़कों पर तैनात एहलकारों को कार्ड आवेजा करने की हिदायत की गई है। इस्लामाबाद पुलिस ने गैर मुल्की वफूद की आमद के पेश नजर मुतबादिल ट्रैफिक प्लान जारी कर दिया। एक्सप्रेस वे, श्रीनगर हाईवे समेत कई सड़कों पर ट्रैफिक का दाखिला बंद होगा। क्या मुज़ाकरात के दूसरे दौर में डेडलॉक दूर होगा? क्या फरीकैन किसी मुआहदे पर रजामंद हो जाएंगे? क्या अब की बार इस्लामाबाद एकॉर्ड फाइनल हो जाएगा? इन तमाम सवालों के जवाब अगले चंद रोज में मिल जाएंगे। ईरान और अमरीका के दरमियान जारी जंगबंदी में तौसी नागुज़ीर है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान ने कहा, दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात काफी हद तक मुकम्मल हो गए हैं, लेकिन अब भी चंद मामलात पर इख्तलाफात बरकरार हैं। बुध को खत्म होने वाली जंगबंदी में लाजमी तौसी होनी चाहिए। वाशिंगटन और तेहरान की बातचीत की वजह से लबनान की सूरत हाल पर तवज्जो कम हो गई है। इसराइल इस सूरत हाल का फायदा उठाकर लबनान में अपनी मर्जी मुस्तलद करने और जमीनों पर कब्जे की कोशिश कर रहा है। ईरान के चीफ मुज़ाकरातकार बाकिर कालिबॉफ कहते हैं कि दुश्मन पर भरोसा नहीं, जंग दोबारा छिड़ सकती है। वाज़ेह किया, आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश उस वक्त तक खत्म नहीं होगी जब तक अमरीकी बहरी नाकाबंदी बरकरार है। अमरीका से बातचीत आगे बढ़ी है। सिर्फ एक या दो मामलात हैं जिन पर दोनों फरीक मुत्तफिक नहीं, मगर मुआहदा अभी काफी दूर है। एक्स पर लिखा, वो अपनी जान और वक़ार ईरान पर कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। हम खून बहाने के लिए तैयार हैं। कौम के हुकूक और मुल्क की वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ अहम है। पासदाराने इनकलाब की बहरिया का कहना है, ईरानी बंदरगाहों पर अमरीकी नाकाबंदी जंगबंदी की शराइत की खिलाफ वर्जी है। इसलिए आबनाए हुर्मुज़ उस वक्त तक बंद रहेगी जब तक ईरानी जहाजों और बंदरगाहों की अमरीकी नाकाबंदी खत्म नहीं हो जाती। पासदाराने इनकलाब के बहरिया ने यह भी कहा, ट्रंप के आबनाए हुर्मुज़ पर दिए गए बयानात की कोई हैसियत नहीं।
باہر سے سخت اندر سے محتاط، امریکی صدر ٹرمپ کی پالیسیوں میں جارحیت اور خوف ایک ساتھ چلتے رہے۔ وال اسٹریٹ جرنل نے امریکی صدر ٹرمپ کی سیاسی حکمت عملی کا پردہ چاک کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کا عوامی جاہو جلال محض ایک دکھاوا ہے۔ جہاں وہ دنیا کے سامنے ایران کے خلاف سخت زبان اور دھماکہ خیز ٹویٹ استعمال کر رہے ہیں، وہیں بند کمروں میں وہ مشرق وسطی میں بڑی جنگ کے چھڑ جانے سے خوفزدہ ہیں۔ ٹرمپ کے بیانات دراصل ایک نفسیاتی حربہ ہیں جس کا مقصد ایران پر دباؤ بڑھا کر اسے رعایتیں دینے پر مجبور کرنا ہے۔ وہ کسی بھی ایسی زمینی فوجی کارروائی سے بچنا چاہتے ہیں جس سے فوجی جانی نقصان یا امریکی معیشت پر بھاری بوجھ پڑے۔ ایران میں امریکی طیارہ گرائے جانے کے بعد ٹرمپ شدید غصے میں آ گئے تھے اور کئی گھنٹوں تک اپنے مشیروں پر برستے رہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی زیر صدارت وائٹ ہاؤس سے سچویشن روم میں ہنگامی اجلاس ہوا۔ جنگ بندی اور آبنائے ہرمز کی بندی سے متعلق اہم مشاورت کی گئی۔ CNN کا کہنا ہے صدر ٹرمپ نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے فون پر بات کی، ایرانی حکام سے بھی رابطہ کیا۔ اجلاس میں جیری ونس، مارکو روبیو، پیٹ ہیگزت، اسٹیو وٹکاف اور CIA ڈائریکٹر سمیت اعلیٰ فوجی قیادت بھی شریک ہوئی۔ اوول آفس میں صحافیوں سے گفتگو میں صدر ٹرمپ نے کہا ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ہمارا لین دین 100% مکمل نہیں ہو جاتا۔ ایران 47 سال سے بلیک میلنگ کرتا آیا ہے، اب ایسا نہیں کرنے دیں گے۔ جنگ بندی ختم ہونے میں 2 دن باقی ہیں، پیش رفت نہ ہوئی تو جنگ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے۔ ایران کے ساتھ بہت اچھی بات چیت ہو رہی ہے لیکن تہران کو آبنائے ہرمز کے معاملے پر بلیک میل نہیں کرنے دیں گے۔ امریکی فوج نے بین الاقوامی سمندر میں ایران سے منسلک آئل ٹینکر اور تجارتی جہازوں پر قبضے کی تیاری کر لی۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے انکشاف کر دیا۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر ان چیف کے مشیر رضا نقوی کہتے ہیں خطے میں امریکی اڈے ختم نہ کیے تو ہم انہیں ختم کر دیں گے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کا کہنا ہے امریکی فوج بین الاقوامی سمندر میں ایران سے منسلک آئل ٹینکر اور تجارتی جہازوں پر قبضے کی تیاری مکمل کر چکی۔ وال اسٹریٹ جرنل نے یہ خبر اس وقت شائع کی جب پاسداران انقلاب نے ہرمز کو دوبارہ بند کر دیا۔ پاسداران انقلاب کے کمانڈر ان چیف کے مشیر جنرل رضا نقوی کہتے ہیں ایران نے تو اب تک اپنے سب سے تباہ کن ہتھیاروں کو استعمال ہی نہیں کیا۔ زمینی افواج ایران کی سب سے بڑی طاقت ہے جو ابھی تک جنگ میں شامل نہیں ہوئی۔ رضا نقوی نے دھمکی دی اگر خطے میں امریکی اڈے ختم نہ کیے تو ایران انہیں ختم کر دے گا۔ یہ بھی کہا کشیدگی بڑھی تو ایران خطے میں تیل کی پیداوار مستقل طور پر روک سکتا ہے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے ناکہ بندی سے سمندر کے راستے ایران کی تجارت مفلوج ہو گئی ہے۔ USS منگنے ناکہ بندی میں شریک ہے اور USS رشمور بحیرہ عرب میں ناکہ بندی کر رہا ہے۔ آخری سانس تک دشمن کا مقابلہ کریں گے، ایرانی آرمی چیف امیر حاتمی نے کہا ہے۔ ملک کی خود مختاری، علاقائی سلامتی اور اپنی سرحدوں کا دفاع ہر قیمت پر یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ فورسز دشمن کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں، اپنی عسکری صلاحیتوں میں مسلسل اضافہ کر رہے ہیں۔ قربانی کے جذبے سے سرشار ہر سپاہی ٹریگر پر انگلی رکھے ہوئے ہے۔ وطن کے دفاع کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ ایران اب پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ تیزی سے اپنے میزائل اور ڈرون لانچرز کو اپ ڈیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ سپاہ پاسداران کے ایروسپیس فورس کے کمانڈر ماجد موسوی نے کہا ہے جنگ بندی کے دوران اپنی عسکری طاقت کو پہلے سے بھی زیادہ رفتار کے ساتھ بحال کیا ہے۔ دشمن اس دوران اپنے ہتھیار دوبارہ تیار کرنے میں ناکام رہا ہے۔ دشمن کو دنیا کے دوسرے کونے سے اسلحہ لانے میں شدید دشواری کا سامنا ہے۔ ایران اس دوران آبنائے ہرمز، لبنان اور خطے میں اپنی برتری ثابت کر چکا ہے۔ دشمن یہ جنگ ہار چکا۔ روس افزودہ یورینیم کی منتقلی میں مدد کے لیے تیار ہے۔ صدر ٹرمپ کا دعویٰ ہے ایران 440 کلو انتہائی افزودہ یورینیم منتقل کرنے پر آمادہ ہو گیا، لیکن ایرانی نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا کہنا ہے کہ افزودہ یورینیم کسی کو نہیں دیں گے۔ روس نے یورینیم کی منتقلی کے لیے ایران کو پھر پیشکش کر دی۔ روسی ریاستی جوہری توانائی ادارے روساٹم کے سربراہ لیکسی کا چیف نے ٹیلی گرام چینل سے گفتگو میں کہا 2015 میں ایران کی درخواست پر روس نے افزودہ یورینیم کی منتقلی میں مدد کی تھی، اب بھی ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ لیکسی نے کہا اس معاملے میں تکنیکی مسائل کے ساتھ ساتھ امریکہ اور ایران کے درمیان اعتماد کا فقدان بھی ایک بڑا مسئلہ ہے، جبکہ روس کو ایرانی فریق کے ساتھ تعاون کا مثبت تجربہ حاصل ہے۔ امریکی صدر کا کہنا ہے ایران 440 کلو گرام انتہائی افزودہ یورینیم فراہم کرنے پر آمادہ ہو گیا ہے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ کہتے ہیں امریکہ کے مطالبات غیر ضروری اور حد سے زیادہ ہیں۔ ایران واضح کر چکا ہے افزودہ یورینیم امریکہ کو نہیں بھیجے گا۔
بیرونی طاقتوں کا ہم پر اپنی مرضی مسلط کرنے کا دور اب ختم ہو گیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر علی اکبر ولایتی نے سوشل میڈیا پر لکھا، آبنائے ہرمز کی حفاظت ایران کے ہاتھ میں ہے، باب المندب کا کنٹرول انصار اللہ سنبھالے ہوئے ہیں، دشمن کی کسی بھی شرارت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ علی اکبر ولایتی نے پیرس اجلاس کو تماشا قرار دیا، برطانیہ اور فرانس کو مشورہ دیا دوسروں کے معاملات میں مداخلت کے بجائے اپنے سمندری راستوں کی فکر کریں۔ انہوں نے تہران سے متعلق اسپین کے موقف کی تعریف کی ہے۔ انطالیہ فورم کے موقع پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور برطانوی وزیر خارجہ کی اہم ملاقاتیں۔ برطانوی وزیر خارجہ کہتے ہیں جنگ بندی میں توسیع اور آبنائے ہرمز دوبارہ کھلنے پر بات ہوئی، مذاکرات میں کردار ادا کرنے پر پاکستان کے شکر گزار ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے پولینڈ کے ہم منصب کا رابطہ، پاک پولینڈ تعلقات میں مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پولش وزیر خارجہ نے ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی میں پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ 47 سال میں ایران اور امریکہ کسی ایک ملک میں اکٹھے نہیں ہوئے تھے۔ اللہ نے پاکستان کو عزت دی، انہیں ایک میز پر بٹھایا۔ یہ تیسری عالمی جنگ روکنے جیسا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز ساتھی کہتے ہیں امریکہ اور ایران کی بات چیت کے دوران سب کچھ ختم ہو گیا، پھر صفر سے شروع کیا، مذاکرات تک لے گئے۔ میٹنگ کے دوران گرما گرمی پر سلسلہ رک جاتا تھا۔ فیلڈ مارشل اور اسحاق ڈار کبھی ایک کو ٹھنڈا کرتے اور کبھی دوسرے کو، پھر انہیں ساتھ بٹھاتے۔ ایک ملک میں اکٹھے نہیں ہوئے، ان کو ایک میز پہ لا کے بٹھایا۔ واقعی معجزے ہوئے، امریکہ سے بات ہوئی، ایران سے بات ہوئی، پھر امریکہ سے سب کچھ ختم ہو گیا، پھر صفر سے شروع کیا، پھر وہ مذاکرات تک لے کے گئے۔ تیسری عالمی جنگ کو روکنے کے مترادف ہے۔ فجر سے پہلے پیغام آیا کہ ڈرافٹ ایگریمنٹ تک بن رہا ہے۔ اتنا قریب پہنچ گئے تھے، میٹنگ کے دوران گرمی سردی ہو جاتی تھی تو بریک ہو جاتی تھی، کبھی فیلڈ مارشل صاحب، کبھی ڈار صاحب، کبھی ایک کو ٹھنڈا کرتے تھے، کبھی دوسرے کو ٹھنڈا کرتے تھے، پھر بٹھا لیتے۔ 6 دفعہ یہ ہوا کہ میٹنگ ہوتے ہوتے گرما سردی کی وجہ سے بریک کرنی پڑی۔ حکومت نے 6 ہفتوں میں عوام سے پیٹرولیم لیوی کے نام پر 180 ارب روپے بٹور لیے ہیں۔ فی الفور لیوی ٹیکس ختم کیا جائے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا پشاور میں خطاب، کہا پاکستان کی خطے میں امن کوششوں کی مکمل حمایت کرتے ہیں لیکن امریکہ پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ ایران نے آبنائے ہرمز کھول دیا، امریکہ نے ناکہ بندی ختم نہیں کی، امریکہ امن کوشش کو ناکام بنانا چاہتا ہے۔ کو سپورٹ کرتے ہیں کہ امن قائم کرنے کے لیے پاکستان جو رول ادا کر رہا ہے وہ درست، لیکن یہ بات سمجھ لینی چاہیے امریکہ کبھی مسلمانوں کا دوست نہیں ہو سکتا۔ آبنائے ہرمز ایران نے کھول دی لیکن امریکہ نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے ناکہ بندی ختم نہیں کی۔ وہ امن کو تباہ کر رہا ہے، وہ مصالحت کی کوششوں کو روک رہا ہے۔ ہر لیٹر پر آپ سے لیوی وصول کی جاتی ہے۔ پچھلے 6 ہفتوں میں جنگ کے دوران حکومت نے 180 ارب روپے جمع کیے ہیں۔ مقامی حکومتوں کو بااختیار بناؤ۔ یہ صوبائی حکومت نے سارے فنڈ اپنے پاس رکھی ہیں۔ آئین کی صریح خلاف ورزی ہے۔ پنجاب ہو یا سندھ ہو، بلوچستان ہو یا KP ہو، یہ نظام قابل قبول نہیں ہے۔ ہم پورے پاکستان میں یہ چاہتے ہیں وہ نظام بنے جس میں مقامی حکومتیں باقاعدہ ایک حکومت ہوں۔ اسرائیلی فوج کی جانب سے لیبنان جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ اسرائیلی فوج نے جنوبی لیبنان کے کئی علاقوں کو نشانہ بنایا۔ جنوبی لیبنان میں حزب اللہ کے ساتھ جھڑپوں میں ایک اسرائیلی فوجی ہلاک اور 9 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے زخمی فوجیوں میں سے ایک کی حالت تشویشناک ہے۔ لیبنان پر اسرائیلی حملے میں UN مشن کا فرانسیسی فوجی بھی ہلاک ہوا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انتونیو گوتریس نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی مذمت کرتے ہوئے کہا عام دستوں پر حملے ناقابل قبول ہیں، یہ حملے بند ہونے چاہیے، فریقین جنگ بندی اور دشمنی کا خاتمہ کریں۔ اسرائیل کے ساتھ یک طرفہ جنگ بندی نہیں ہو سکتی، حزب اللہ کے رہنما نعیم قاسم نے واضح کر دیا، کہا اسرائیل کے ساتھ جاری 10 روزہ جنگ بندی اس وقت تک برقرار نہیں رہ سکتی جب تک دونوں فریق اس کی پاسداری نہ کریں۔ جنگ بندی دونوں جانب سے ہونی چاہیے۔ جنگ بندی کا مطلب ہر قسم کی دشمنی کا مکمل خاتمہ ہے۔ ہمارے جنگجو جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا مناسب جواب دیں گے۔ یمن کے حامی حوثیوں نے باب المندب بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ حوثی رہنما حسین العزی نے ایکس پر لکھا، اگر ہم نے باب المندب کو بند کرنے کا فیصلہ کیا تو کوئی انسان یا جن اسے نہیں کھلوا سکے گا، سب بے بس ہو جائیں گے۔ صدر ٹرمپ اور بین الاقوامی برادری کے لیے بہتر یہی ہوگا کہ وہ امن کی راہ میں حائل تمام رکاوٹوں کو فوری ختم کریں۔ فلسطین پر اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں غزہ میں مزید 7 فلسطینی شہید کر دیا گئے۔ اسرائیلی بمباری سے 24 فلسطینی زخمی بھی ہوئے۔
जंग बंदी के बाद से अब तक इसराइली हमलों में 773 फलस्तीनी शहीद और 2100 से ज्यादा जख्मी हो चुके। गजा में तबाहशुदा इमारतों के मलबे से अब तक 761 लाशें निकाली जा चुकी हैं। मुतादिद मुतासरीन अब भी मलबे तले फंसे हैं। शहादा की मजमूई तादाद 72,549 हो गई। 1,72,274 अफराद जख्मी भी हैं। ईरान ने अमरीकी बहरी नाकाबंदी जंग बंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार दे दी। कहा यह अमरीका का गैर कानूनी और मुजरिमाना फेल है। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई ने कहा ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी यूएन चार्टर की संगीन खिलाफ वर्जी है। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली की करारदाद के तहत ये इक़दाम बराह रास्त जारहियत और ईरानी आवाम को दानिस्ता इज्तमाई सजा देने की मुतरादिफ है। किसी भी मुल्क की बंदरगाहों को बंद करना खुली दुश्मनी है जिसे आलमी बरादरी किसी सूरत नजरअंदाज नहीं कर सकती। कराची के इलाके बल्दिया नेवल कॉलोनी में बाप ने फायरिंग करके अपने 2 बेटों और साबका अहलिया को कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम शौकत ने 2 साल कबल बीवी को तलाक दे दी थी। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। मकतूलीन की शनाख्त समिया, 12 साल के अब्दुल्ला और 14 साल के शहरोज के नाम से हुई। कराची के इलाके अबुल हसन अस्फहानी रोड पर एक फ्लैट से लाश मिली है। पुलिस का कहना है मकतूल की शनाख्त रेहान के नाम से हुई। मकतूल रेहान काफी अरसे से लापता था। पुलिस ने तमाम वाकयाती शवाहिद जमा कर लिए। लाश ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी है। ज़राए का कहना है रेहान को अगवा के बाद कत्ल किया गया। जौहराबाद इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने इस केस में एक मुलजिम सैयद फैसल अकरम को गिरफ्तार किया जिसकी निशानदेही पर रेहान की लाश बरामद की गई। जिस अपार्टमेंट से रेहान की लाश मिली है वो सियासी जमात के अस्करी विंग से ताल्लुक रखने वाले मुलजिम मुजीब का है। पुलिस का कहना है लगता है रेहान को कहीं और कत्ल किया गया और लाश इमारत के फ्लैट में छुपा दी गई। लाश कई रोज पुरानी है। अगवा और कत्ल में मुलव्वस दीगर 4 से 5 मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं। रेहान अहमद लैब मशीनों का काम करता था। 11 अप्रैल को मगरिब के वक्त से लापता हो गया था। कराची के जिला वस्ती पुलिस ने स्ट्रीट क्राइम में मुलव्वस 8 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। एसएसपी सेंट्रल डॉक्टर इमरान खान का कहना है गैंग को बाप और बेटा चलाते थे। मुलजिमान से 6 पिस्तौल, छीने गए 17 मोबाइल फोन, 3 मोटरसाइकिलें, शनाख्ती कार्ड्स और बैग मिले हैं। मुलजिमान मोबाइल फोन के IMEI नंबर्स तब्दील करके फरोख्त करते थे। एक बाप और बेटे की सरबराही में चलने वाला स्ट्रीट क्राइम में मुलव्वस गैंग है उसको बस्ट किया है। 8 मुलजमान को गिरफ्तार किया है और उनके कब्जे से 6 पिस्टल्स, 2 उसमें नकली पिस्टल भी है, 3 मोटरसाइकिल, 17 छीने हुए मोबाइल फोन्स, 13 डिफरेंट शनाख्ती कार्ड्स हैं, 8 घड़ियां, 4 बैग हैं मुख्तलिफ वारदातों में छीनी है वो उनसे रिकवर की है। गैंग का सरबराह मंसूर नामी शख्स है। मंसूर का बेटा फाहद इंचार्ज के तौर पर काम करता है। दीगर साथी हैं गैंग में मुलव्वस, उसमें फाहद, उसमें मुजम्मिल है और इरफान है, नुमान है, एक इमरान है और जुबैर है। ये मोबाइल फोन की IMEI भी चेंज करवा के मार्केट्स में उसको सेल करते हैं ताकि मोबाइल ट्रेस ना हो सके। कराची में गैस बहरान ने घरेलू खवातीन की जिंदगी अजीरन कर दी है। खवातीन को कितनी मुश्किलात का सामना है ये जानते हैं इशरत खान की इस रिपोर्ट से। ये हैं कराची के इलाके गजदराबाद की कवल गजदर, जिनके लिए हर दिन एक सवाल बन चुका है, आज खाना कैसे बनेगा। सुबह से बार बार मैं गैस चेक कर रही हूँ, गैस नहीं है। मैं सिलेंडर के जरिए अपने बच्चों के लिए खाना बना चुकी हूँ। कराची में गैस बहरान अब मामूल बन गया, जिसने जिंदगी के सबसे बुनियादी हक खाने को भी मुश्किल बना दिया। जब भी स्कूल से वापस आता हूँ खाना तैयार नहीं होता। खाने के लिए ऐसा लगता है कि जद्दोजहद करनी पड़ती है। गैस के बिल भी पेमेंट कर रहे हैं हम लोग, महीने हर महीने पाबंदी से अदा कर रहे हैं, जबकि गैस तकरीबन 9-10 महीने से बिल्कुल जीरो है। ये सिर्फ कवल की कहानी नहीं, ये कराची के हजारों घरों की दास्तान है, जहां चूल्हे ठंडे और उम्मीदें मध्यम पड़ती जा रही हैं। जब एक माँ अपने बच्चे के लिए खाना ना बना सके तो ये सिर्फ एक घर का नहीं बल्कि पूरे माशरे के लिए सवाल बन जाता है। क्या अब भी हम खामोश रहेंगे या इस मसले का हल मांगेंगे? कैमरामैन इमाद रियाज के साथ इशरत खान, ARY न्यूज, कराची। जमात इस्लामी कराची ने जिला गरबी में 1000 मैनहोल्स के ढक्कन तकसीम किए। मुनिम जफर ने कहा कि गुज़श्ता साल 27 अफराद गटरों में गिरकर जानों से हाथ धो बैठे। हुकूमत का काम हम कर रहे हैं। फैजुल्ला की रिपोर्ट। टाउन में 1000 मेन होल्स के ढक्कन तकसीम करने की तकरीब हुई। जमात इस्लामी कराची के अमीर मुनिम जफर खान कहते हैं कि जो काम मेयर कराची और उनके टाउन चेयरमैन को करना था वो जमात इस्लामी कर रही है। गुज़श्ता साल 27 लोग
गटरों में गिरकर जाँ बाग हो गए। जमात इस्लामी कराची के अमीर का कहना था कि गुज़िश्ता 2.5 साल में 35,000 मेन होल्स पर ढक्कन लगाए और मुफ्त तकसीम किए। जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि कराची में हैवी ट्रैफिक के हादसात और कुत्तों के काटने से मुतअद्दिद अफराद जान बहक हो चुके हैं, मगर इंतजामिया को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ फैजुल्लाह खान, ARY न्यूज़, कराची। और अभी खबर देंगे आपको, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ABC न्यूज से गुफ्तगू की है और वो ये कह रहे हैं कि JD वेंस ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जा रहे हैं। अहम मामलात के बायस नायब सदर वफ्द की क़यादत नहीं करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ABC न्यूज से गुफ्तगू करते हुए JD वेंस के तस्दीक की है कि वो ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जाएंगे। अहम मामलात के बायस नायब सदर वफ्द की क़यादत नहीं करेंगे। JD वेंस ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जा रहे। अहम मामलात के बायस नायब सदर वफ्द की क़यादत नहीं करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ABC न्यूज से गुफ्तगू की है और उन्होंने बताया है कि JD वेंस ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जा रहे हैं। अहम मामलात के बायस नायब सदर वफ्द की क़यादत नहीं करेंगे। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।